बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हसनैन हुजूर के नूरुल ऐन। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ़ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हसनैन करीमैन अलैहिस्सलाम थे। एक शहज़ादा एक कंधे पर सवार था और दूसरा दूसरे कंधे पर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों को बारी बारी चूम रहे थे। इस हदीस को अहमद बिन हम्बल ने अल-मुस्नद में, फिर मज़ीद फ़ज़ाइल सहाबा में, हाकिम ने मुस्तदरक में, हैशमी ने मुजमा ज़वायद, मिज़्ज़ी ने तहज़ीबुल कमाल, अस्क़लानी ने अल-साबा फ़ी तमहीज़ुस सहाबा में, मनावी ने फैज़ुल क़दीर में लाया। अगली हदीस अबू मअदल अतैया तफावी अपने वालिद से रिवायत करते हैं। उन्हें उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा ने बयान किया कि एक दिन जब हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर तशरीफ़ फरमा थे, खादिम ने अर्ज़ किया, दरवाज़े पर अली और फ़ातिमा अलैहिस्सलाम आए हैं। उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा बयान करती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया, एक तरफ हो जाओ और मुझे अपने अहले बैत से मिलने दो। उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि मैं पास ही घर में एक तरफ हटकर खड़ी हो गई। बस अली, फातिमा और हसनैन करीमैन अलैहिस्सलाम दाखिल हुए। उस वक्त वो कमसिन थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों बच्चों को पकड़कर गोद में बिठा लिया और दोनों को चूमने लगे। हज़रत याला बिन मुर्रा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि हसन व हुसैन अलैहिस्सलाम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ चलते हुए आए। जब उनमें से एक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंच गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक बाजू से उसे गले लगा लिया। फिर जब दूसरा पहुंचा तो दूसरे बाजू से उसे गले लगा लिया। फिर दोनों को बारी बारी चूमने लगे। उतबा बिन गज़वान रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे कि हसन व हुसैन अलैहिस्सलाम आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुश्ते मुबारक पर सवार हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों को अपनी गोद में बिठा लिया और बारी बारी दोनों को चूमने लगे। आपने हदीस की जो है निकात सुने हैं। अब आइए इसके डिटेल्स की तरफ चलते हैं। रावी हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु हैं, अबू मअदल, हज़रत याला बिन मुर्रा और हज़रत उतबा बिन गज़वान। पहली हदीस के रावी हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु। इस हदीस में हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपने काशनाए अक़दस से सहाबा की तरफ तशरीफ़ लाना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम थे और दोनों को अपने कंधे पर बिठा कर लाए थे। देखें, अगर जरा इसको एक बार रुक कर सोच लें कि आदमी मुअज़्ज़ज़ हो, प्राइम मिनिस्टर हो, बड़ा सोसाइटी में हो, वो भी कभी ऐसा नहीं करता। देहाती आदमी हो तो ये समझ में आए कि देहात में कोई रिवाज होगा, लेकिन ताजदार कायनात रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर मदीना में दोनों को अपने कंधों पर बिठा के मार्केट में निकलना, सहाबा की तरफ निकलना और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर अमल क्योंकि सुन्नत है, इस अमल से क्या मैसेज देना ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाह रहे हैं। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बता रहे हैं, क्या हमें सिखा रहे हैं उम्मत को, उम्मत के अंदर कौन सी सुन्नत
اجاگر کرنا چاہ رہے ہیں. اور صرف ایک واقعہ نہیں ہے, ریپیٹڈلی کئی صحابہ نے ایسی حدیثیں بیان کی. ایک صحابی کے 10 بیٹے تھے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت حسن کو چوما تو وہ کہنے لگا کہ میرے پاس تو اتنے سارے بیٹے ہیں, میں نہیں کرتا, میں تو نہیں چومتا. اب آپ دیکھ لیں, آقا علیہ السلام کے وقت میں ایسی سائیکی پائی جاتی تھی. وہاں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک سنت قائم کر رہے ہیں. آقا علیہ السلام کو معلوم تھا کہ یہ حدیث بیان کی جائے گی, مسجدوں میں پڑھی جائے گی. ان کا مدعا یہ تھا کہ حسنین کریمین کی شان لوگوں کو معلوم ہو سکے, آنے والے وقت میں قیامت تک اہل بیت اطہار کی شان معلوم ہو سکے, اور لوگ جان سکیں, لوگ اپنی سنت کے مطابق پھر اپنے بچوں کے ساتھ بھی ایسا معاملہ کریں. ایک اینگل یہ بھی ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کندھوں پر بٹھائے ہوئے ہیں اور لے کر چل رہے ہیں. یاد رکھیں کہ آقا علیہ السلام کی ہر عمل سنت ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے حبیب مکرم, آپ فرما دیں کہ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ اللہ تم سے محبت کرے تو فاتبعونی, میری اطاعت کرو. اور پھر ریاکشن میں کیا ہوگا؟ اس کی ریاکشن میں اللہ بھی تم سے محبت کرنے لگے. اطاعت کرو, اتباع کرو, فالو کرو. آقا علیہ السلام کا ہر عمل اللہ رب العزت نے قیامت تک ساری انسانیت کے لیے فالو کے لائق ایک معیار بنا دیا. تو یہ وہ منظر دھیان کریں, وہ سما کیا ہوگا. اور دونوں کو چوم بھی رہے ہیں. اب دونوں اگر کندھوں پر ہیں تو آف کورس ان کو ایفرٹ ڈال کے ان کے پیر کو چوم رہے ہوں گے, ہاتھ کو چوم رہے ہوں گے. اب آپ یہ منظر دھیان میں لائیں, کندھے پر بیٹھا کر چومنا, یہ پاسبلٹی ہوگی. اور پھر دوسری حدیث میں ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ عنہا بیان فرما رہی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے گھر میں تشریف فرما تھے. خادم نے آ کر اطلاع کی. اب یہ بھی سنت ہوگی کہ اگر کوئی آدمی مصروفیات بہت زیادہ ہو تو اپنی کوئی سیکریٹری رکھ لے, اسسٹنٹ رکھ لے, تاکہ اس کی زندگی میں فیسیلیٹیشن مل جائے. یہ بھی سنت نبوی ہوگی. اب اس خادم نے کیا انفارمیشن دی کہ سیدنا علی اور سیدنا فاطمہ تشریف لائے. زوجہ محترمہ کو سائیڈ میں ہونے کی حکمت کے جملے فرمانا کہ آپ سائیڈ میں ہو جائیں تاکہ میں اپنے اہل بیت سے مل لوں. اب آپ دیکھ لیں کہ لوگوں جو گھر والے ہیں وہ تو ہمیشہ صحبت پا رہے ہیں, مگر لوگ جو چل کے آئے ہیں, ایفرٹ لے کر آئے ہیں, ان کو جو ہے ریسپیکٹ دینا. یہ آقا علیہ السلام کی سنت ایک اور ہو گئی. تو جب وہ آ گئے, وہ آگے اور میں وہ منظر دیکھتی رہی. وہ فرما رہی ہیں جب حسن اور حسین آ گئے اور دوسرے کا, اور پھر ادھر ایک گود میں بٹھا لیا اور دوسرے کو دوسرے گود میں بٹھا لیا اور پھر انہیں چومنے لگے. سبحان اللہ. تیسری حدیث میں بھی ایسے ہی ہے. یعلا بن مرہ بیان کر رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک بازو سے اسے گلے لگایا, ایک شہزادے کو. پھر جب دوسرا پہنچا تو دوسرے بازو اسے گلے لگایا. پھر دوسروں کو, دونوں کو باری باری چومنے لگے. یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل ہے حسنین کریمین کے لیے. اور یہ میسج ہمیں دے رہے ہیں کہ دیکھو یہ میرے جو ہیں آنکھوں کا نور ہیں اور دل کا سرور ہیں, اور میں انہیں اپنے کندھوں پر بٹھاتا ہوں اور چومتا ہوں. تو لہٰذا تم بھی ان کی تعظیم کرنا اور ان سے محبت کرنا. اللہ تعالی ہمیں حسنین کریمین اور اہل بیت کی محبت میں فنائیت عطا فرمائے. آمین بجاہ سید.
وبرکاتہ.